अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग दुनिया के किसी भी हिस्से में हों, इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। और जो वीडियोस हैं उनको लाइक करने का और अपनी राय देने का बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, आज मेरे साथ इस पे चैनल पर मेहमान होंगी शहीद असफंद खान की वालिदा शहाना अजून और शहीद नूरुल्लाह और सैफुल्लाह की वालिदा फलक नियाज। ये वो बच्चे थे जो दिसंबर 2014 में जो पेशावर में आर्मी स्कूल पर दहशतगर्दी का पूरा वाक़या हुआ था, ये 3 बच्चे एपीएस पेशावर में शहीद होने वाले 122 बच्चों में शामिल थे। जनाब चीफ जस्टिस साहब, मिट जाएगी जब खल्क तो इंसाफ करोगे, मुंसिफ हो तो अब हश्र उठा क्यों नहीं देते? मुंसिफ हो तो अब हश्र उठा क्यों नहीं देते? दोस्तों, मैं आपको इस आर्मी पब्लिक स्कूल की थोड़ी सी तफसील बता दूं कि दिसंबर 2014 में यहाँ पर ये जो एपीएस जिसके बारे में आप सुनते होंगे आर्मी पब्लिक स्कूल, यहाँ पर एक दहशतगर्दी का बहुत बड़ा वाक़या हुआ जिसमें 147 अफराद को चंद घंटे के अंदर कत्ल कर दिया गया। और इसको मैं तो यही कहूँगी कि ये एक क़यामत सुग़रा थी जो वहाँ पर बर्पा हुई, जिसमें इन दहशतगर्दों ने उन जो हैं ख़ानदान उनके घर वीरान कर दिए और उनकी नौजवान नस्ल का खून बहा गए। ये लोग जो वहाँ पर काफ़ी देर तक मौजूद रहे, तो एक तरह से क़यामत सुग़रा आई जो गुजरी नहीं बल्कि उसी तरह से मौजूद है, क्योंकि इन बच्चों के वालिदैन अभी तक गुज़श्ता 7 बरस से इंसाफ के लिए दर दर भटक रहे थे। उनके बच्चों को इंसाफ नहीं मिला था। ये कत्ले आम क्यों हुआ और इसके जो जो किसने इसकी मंसूबाबंदी की थी, किस तरह से इतना बड़ा वाक़या हुआ, कम से कम 6-7 दहशतगर्द अंदर बच्चों को मारते रहे काफ़ी देर तक, क्यों कोई सिक्योरिटी वहाँ तक नहीं पहुँच सकी। तो ये वालिदैन सब ये कहते हैं कि इसकी पूरी तरह तफ्तीश क्यों नहीं हुई और जो इसके जो ज़िम्मेदारान थे, जो बड़े ज़िम्मेदारान थे, क्योंकि इस वाक़े को जो रिपोर्ट बनी है सुप्रीम कोर्ट के एक जस्टिस ने जो रिपोर्ट बनाई है उसमें इसको बहुत बड़ा सिक्योरिटी ब्रीच करार दिया गया है। तो इन वालिदैन का यही कहना है कि ये क्यों कर मुमकिन हो सका, जबकि ये एक बहुत ही महफूज इलाका तसव्वुर किया जाता था। और जो ये वालिदैन थे, इनके मसाइब की और जिद्दोजहद की एक तवील दास्तान है। और यहाँ तक कि एक वालदा को तो एक कोर कमांडर ने ये तक कहा कि जी शहीद हो गए, आपके बच्चे शहीद हो गए, चले गए, यहाँ तो पाकिस्तान में बहुत से शहीद होते हैं, तो आप और बच्चे पैदा कर लीजिए। तो इस किस्म की बेहिसी के रवैयों का भी इन वालिदैन को सामना है, लेकिन फिर भी वो पूरी हिम्मत से अपने बच्चों के लिए इंसाफ मांग रहे हैं। और अब अभी चंद रोज़ कबल जो इस्लामाबाद में जो अदालत उज़्मा है, वहाँ मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान को बुलाया गया और उनसे भी काफ़ी तफ्तीश हुई, उनसे भी बहुत सवालात हुए। और यूँ लगता है कि अब शायद इन बच्चों को कुछ ना कुछ इंसाफ इनके वालिदैन को ज़रूर मिल जाएगा। बच्चे तो वापस नहीं आ सकेंगे, लेकिन वालिदैन को इंसाफ ज़रूर मिल जाएगा। बल्कि मैं तो ये कहूँगी कि न सिर्फ इन बच्चों को बल्कि शायद इन वालिदैन की वजह से आइंदा इस किस्म के वाक़यात की कुछ रोकथाम हो सके, जिसके लिए ये कोशिश कर रहे हैं। इस पर बात होगी कि क्या अब आप वो लोग मुतमईन हैं, जबकि सुप्रीम कोर्ट में इसकी सुनवाई हो रही है, समाअत हो रही है इस केस की, और उनसे इस बारे में भी बात होगी, क्योंकि हुकूमत की तरफ से ये बाकायदा ऐलान किया जा चुका है कि जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान है उनसे मुज़ाकरात हो रहे हैं। तो अब जबकि टीटीपी यानी तहरीक तालिबान पाकिस्तान से हुकूमत मुआहदा कर रही है, तो इन वालिदैन के ज़ाहिर है कि उस बारे में इनको बहुत तशवीश होगी, क्योंकि ये वो लोग हैं जो बराह रास्त इस दहशतगर्दी से मुतासिर हुए हैं। तो दोस्तों, मेरे साथ हैं इस वक्त शहीद असफंद खान की वालिदा शहाना अजून। अस्सलाम वालेकुम शहाना अजून। जी वालेकुम अस्सलाम।
اور میرے ساتھ ہیں نور اللہ اور سیف اللہ کی والدہ مسز فلک نیاز. السلام علیکم. السلام علیکم. آپ دونوں کا پہلے تو بہت شکریہ کہ آپ لوگوں نے ہمارے چینل کے لیے وقت نکالا. میں بہت شکر گزار ہوں اس کے لیے آپ کی. اور سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گی کہ آپ لوگوں کے صبر، جرت اور ہمتوں کو کی جتنی بھی تعریف کی جائے وہ کم ہے، بلکہ ان کو میں تو سلام کرتی ہوں جس طرح سے آپ لوگ اس کیس کو آگے لے کر بڑھے ہیں. کیونکہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ پاکستان میں 15 برس سے دہشت گرد دندناتے ہوئے پھر رہے تھے. جہاں جاتے تھے حملے کرتے تھے، جہاں چاہتے تھے جتنے لوگوں کو مارتے تھے، املاک کو تباہ کرتے تھے، لیکن کوئی سڑکوں پر نکلا نہیں، کوئی سنگن نہیں ہوئی، حکمرانوں کے کانوں پر جوں تک نہیں دیں گی. آرمی پبلک اسکول کا جو واقعہ تھا، اندوناک واقعہ، میں اسے اس لحاظ سے تاریخ ساز کہتی ہوں کہ کم سے کم اس کی وجہ سے پھر دہشت گردی کا کچھ رخ موڑنے کی کوشش کی گئی اور اس کے خلاف کارروائی ہوئی. تو میں سب سے پہلے تو آپ لوگوں سے یہ پوچھوں گی کہ اب جبکہ یہ کیس آپ لوگوں کی کوششوں سے اور ہمتوں سے عدالت عظمیٰ تک پہنچ گیا ہے، تو یہ ذرا بتائیے کہ اب آپ لوگ کچھ مطمئن ہیں کہ آپ لوگوں کو انصاف ملے گا، کیونکہ اسی کے لیے آپ لوگ بھٹک رہے تھے گزشتہ 7 برسوں سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی بالکل ایسا ہی ہے کہ آپ یقین کریں گے ایسا ہی ہے پاکستان میں کہ گزشتہ 15 سال سے اسی طرح دہشت گردی کے واقعات ہوتے رہے ہیں، اور کوئی لواحقین جو ہیں، جو ان کے ورثاء ہوتے ہیں، کبھی انہوں نے انصاف کے لیے یا کبھی آواز نہیں اٹھائی. میں خود اتنی حیران ہوتی تھی کہ جب یہ خود جب کہ ہمارے یہ بچوں کا سانحہ ہوا، اور اس سانحے کے تقریباً چوتھے کے 5ویں دن میں جب خود اسکول میں گئی تو میں واحد وہ ایک ماں تھی جو اس کے دروازے پہ کھڑی چیخ رہی اور پوچھ رہی تھی کہ ہمارے بچوں کو کیوں مارا، اتنا بڑا گیٹ لگا ہوا ہے، کتنی دیواریں ہیں، کیسے ہمارے وہ دہشت گرد اندر آ کے ہمارے بچوں کو مار گئے، اور کوئی میرے ساتھ کوئی اور دوسری ماں نہیں کھڑی. اور میں سب کو یہی کہتی تھی یہ کیسے لوگ ہیں، ان کے لوگوں نے بچے بھی مارے اور یہ پوچھتے بھی نہیں ہمارے بچوں کو کیوں مارا ہے. وہ بچے تو پڑھنے گئے تھے، وہ تو قلم کے ساتھ گئے تھے. میرا بیٹا خود جب گھر اس کے جنازہ آیا تو اس کی جیب میں پین پڑا تھا. لیکن میں خود اتنی حیران تھی نا، یہ اتنی حیرانگی کی بات ہے کہ اتنے بڑے سانحات ہو جاتے ہیں کوئی پوچھتا نہیں ہے. بالکل. اور میرے خیال میں مجھے یہی لگ رہا ہے کہ شاید یہی اے پی ایس کا یہ سانحہ ہے کہ ہم پیرنٹ جو ہے بہت مستقل مزاجی سے ہم نے بالکل ہمت نہیں ہاری. یقین کریں یہ 7 سال ہم نے کیسے گزارے یہ صرف ہم جانتے ہیں، ہماری فیملی جانتی ہے، ہمارے بچے جانتے ہیں. اس سے کہ اس پورے ہماری جدوجہد میں ہمارے بچے بھی بہت سفر ہوئے. ان کو نہ ہم نے کبھی کھانا وقت پہ دیا، نہ ان کو ہم نے کوئی خوشی دی، نہ ان کے ساتھ ہم نے کوئی تفریح کی. اس لیے کہ ہمارے دماغ میں ہمارے ساری جو خوشیاں تھی نا وہ چھن گئی ہم سے. جب ہم خود خوش نہیں تھے، ہمارے بچے ہمیں روتا ہوا دیکھتے تھے، ہمیں تڑپتا ہوا دیکھتے تھے، ہمیں اس طرح سڑکوں پر رلتے ہوئے ایک ایک کا دروازہ کھٹکھٹاتے دیکھتے تھے. یقین کرے ہمارے بچے بڑے ہی انہی ریلیوں میں ہوئے ہیں، اسی پریس کانفرنسوں کے بیچ میں بیٹھے ہوئے بیچارے دب کے ہمارے ساتھ کھڑے ہوتے تھے بچے. میری بیٹی مجھے نہیں پتا چلا کہ یہ کیسے پڑی ہوگی، میرا بیٹا مجھے نہیں پتا چلا، جیسے کہ میرا چھوٹا بیٹا اس نرسری میں تھا، ابھی وہ کلاس 7 میں، مجھے نہیں پتا چلا کہ وہ کیسے پڑا ہوا. فلک نیاز، آپ تو شاید آپ کی میں تصویریں دیکھ رہی تھی سوشل میڈیا پر، آپ کو ہی ایک کور کمانڈر صاحب نے کہا تھا کہ تمہارے بچے چلے گئے تو کیا ہوا، اور بچے پیدا کر لو، آپ سے کہا تھا؟ نہیں، اس طرح ہوا تھا کہ ہماری ایک مشترکہ میٹنگ تھی، کور کمانڈر صاحب آئے تھے، تو جب مائی بین کر رہی تھی، خفا ہو رہی تھی، تو کہتے ہیں کہ کیا ہوا، ہمارے ملک میں تو بہت سارے لوگ شہید ہوئے، ہماری اتنی فورسز شہید ہو گئی ہے، تو کیا ہوا اگر آپ کے بچے بھی شہید ہو گئے، آپ اور بچے پیدا کرو. اور بچے پیدا کرو. دیکھیے کس قدر بے حسی تھی کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کیا ہے شہید تو سب، کہ یہ جو
دہشت گردی میں آپ جو مارے جاتے ہیں بیچارے، ان کو یہ کہہ دیں کہ جی آپ شہید ہو گئے، یہ بالکل ایک لالی پاپ ہے. اور آپ لوگوں نے جس طرح سے نعرہ یہ بلند کیا کہ ہم نے اپنے بچوں کو شہید ہونے کے لیے نہیں، پڑھنے کے لیے بھیجا تھا، اور یہ ریاست کی ذمہ داری تھی کہ ان کی حفاظت کرتے. تو یہ بتائیے آپ دونوں کہ ابھی چند دن پہلے میں سن رہی تھی جب یہ کورٹ میں گیا آپ لوگوں کا کیس، معذرت چاہتی ہوں، تو وزیر اطلاعات صاحب یہ فرماتے ہیں کہ جی 5 دہشت گردوں کو تو پھانسی لگ چکی، ان کو تو سزا مل چکی. آپ لوگ اس بات سے مطمئن ہیں؟ نہیں جی، بالکل نہیں. دیکھیے، ایک تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ کوئی دہشت گردی نہیں تھی، یہ ایک پلین ٹارگٹ کلنگ تھی. ہمارے بچے صبح اسکول گئے، ہماری اسکول کی یہ روٹین تھی کہ یہاں چھوٹی سی ایکٹیویٹی پہ ہمیں سرکولر کیا جاتا تھا. اس واقعے کا ہمیں کوئی سرکولر نہیں ہوا کہ آج ان کی فرسٹ ایڈ کی کلاس ہو رہی ہے. سارے بچوں کو 8, 9, 10 اور فرسٹ ایئر کو اکٹھا کیا گیا ایک ہال میں اور دروازے بند کیے گئے. آپ یقین کریں، اس ہال کے دروازے بند کیے گئے، کنڈیاں لگائی گئی ہے. 6 کے 6 دروازے بند تھے. اور اس میں جب دہشت گرد آتے ہیں اور حملہ کرتے ہیں، شاید آپ نے وہ تصویریں دیکھی ہو یا نہ دیکھی ہو کہ جب بچے دوڑتے ہیں ایک دروازے کی طرف اور اوپر نیچے ان کی لاشیں گرتی ہے، کہ ہمارے بچے کیسے بے یار و مددگار پڑے ہیں اور کس حالت میں پڑے ہیں اور ان کے اعضاء کس طرح بکھرے ہوئے ہیں. ہمارے بچوں کی لاشیں ودن منٹس ہاسپٹل پہنچی ہے، لیکن نہ تو ان کو کسی سے ہیلپ کے لیے اندر چھوڑا گیا، نہ پولیس کو، نہ فورسز کو، نہ عوام کو، کہ جی 4 گھنٹے بعد کمانڈوز آئیں گے اور وہ ریکور کریں گے. ایک یہ بھی خبر ہے کہ آدھے گھنٹے تک پولیس گیٹ پر کھڑی رہی اور اس کو اندر داخل نہیں ہونے دیا گیا. ہوا تھا اس لیے کہ جب وہاں پر اس کے جب یہ ثانیہ میں نے ٹی وی پہ مطلب پٹیاں نیچے چل رہی تھی کہ دہشت گرد جو ہیں وہ اسکول کے اندر گھس چکے ہیں اور مسلسل فائرنگ کی آواز آ رہی ہے، مسلسل مطلب پٹی چلتی جا رہی تھی ٹی وی پر. تو میں نے ایک دم اس کے بابا کو جب فون کیا، میں نے کہا جلدی جائیں آپ، اسکول میں کچھ ہوا ہے. تو وہ بھاگ رہے تھے. تو میں ان کو کہا کہ آپ اسکول جائیں، تو انہوں نے کہا میں اسکول نہیں جا رہا ہوں بلکہ میں ہاسپٹل جا رہا ہوں. میں نے کہا ہاسپٹل کیوں جا رہے؟ اسکول میں سب کچھ ہو رہا ہے، وہاں پہ گولیاں چل رہی. تو انہوں نے کہا ہے کہ ان کے فادر نے مجھے اس وقت کہا کہ نہیں، اسکول انہوں نے کہا ہے کہ کلیئر ہو گئے اور جتنے بھی لوگ ہیں، جتنے بھی بچے جو ہیں، وہ جو بھی کچھ ہیں، وہ سب ہاسپٹل میں جو ہے وہ شفٹ کیے ہوں. تو میں نے کہا اتنا مطلب ہاسپٹل جانے کی کیا مطلب، اتنا سب کچھ ہوا ہے کہ ہاسپٹل کی نوبت آ گئی ہے کہ ان کے مطلب اٹیک بچوں پر ہو گیا. تو اس کے بابا نے مجھے کہا مجھے نہیں پتا، صرف اتنا ہے کہ اسکول میں گولیوں کی آواز آ رہی ہے، لیکن وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ اسکول کلیئر. یہ اس وقت کا قصہ تھا. میں نے ایون کہ میں نے پھر بعد میں لوگوں سے کہا کہ ایک دھماکوں کے بعد دوسرا دھماکے اندر ہوتے جا رہے تھے، پھر گولیوں کی آوازیں آ رہی تھی، پھر بچوں کی چیخنے کے اندر سے آوازیں آ رہی. جو لوگ وہاں گیٹ پہ کھڑے تھے ان لوگوں نے یہ کہا، بلکہ کتنے لوگوں نے تو مجھے یہ بھی کہا کہ جب آخر ایک دفعہ 3-4 دھماکوں کے بعد ایک بڑا سا بلاسٹ ہوا تو ہم نے کہا کہ اندر کچھ نہیں بچا، بس یہ آخری بلاسٹ ہوگا کہ اندر کچھ نہیں بچنے کے چانسز تھے، جس طرح آوازیں آ رہی، جس طرح سب کچھ ہو رہا تھا. لیکن پھر وہی والی بات ہے کہ جب ہم جب 12 بجے ہاسپٹل کی طرف جا رہے تھے تو وہاں ساری لاشیں جو تھی وہ ہاسپٹل میں پہنچی ہوئی تھی. مطلب کہ سمجھ نہیں آئی کہ 10 بجے 9:30 10 بجے یہ قصہ ہوتا ہے اور 12 بجے جو ہے اسکول بھی کلیئر ہو جاتا ہے، ساری لاشیں بھی ہاسپٹل میں پہنچ جاتی ہیں، ساری ڈیڈ باڈیز بھی لوگوں کو مل جاتی ہیں. تو مطلب یہ کیا کہاں گئے پھر وہ دہشت گرد؟ اور پھر کئی لوگوں نے کہا جو صدر میں کینٹ کے ایریے میں وہاں رہ رہے تھے، وہ کہتے شام کو 6 بجے تک آپریشن ہوتا رہا. اور سمجھ نہیں آئی کہ ایک طرف سے لاشیں بھی اٹھائی جا رہی تھی، ایک طرف سے دہشت گرد اپنی دہشت گردی کی کاروائیاں بھی کرتے جا رہے تھے. مطلب اتنی عجیب سی باتیں جو ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں.
آپ کہو کہ جیسے مارنے والا بھی کوئی تھا اور اٹھا کے لے جانے والے بھی وہ ایک ہی. اس ٹائپ کا سین چل. یہ جو رپورٹ آئی ہے جسٹس ابراہیم کی، انہوں نے اس کے بارے میں آپ لوگوں کے جو یہ تمام آپ لوگوں کے جو ہیں اس کے بارے میں یہی ریکارڈ کروایا ہے، ہم نے سب نے ریکارڈ کروایا. غازی بچے بھی تھے، انہوں نے بھی ریکارڈ کروایا ہے. جو ٹیچر جو غازی ہوئی انہوں نے بھی اس میں اپنے سب کمنٹس دیے. سب مطلب جن جو بھی لوگ تھے، پیرنٹس جو تھے، ان کو ان کے جو وہ والے بچے جو بچ گئے ہیں، غازی ہوئے ہیں، زندہ ان کے پاس واپس آئے ہیں، ان کے جو بیانات ہیں وہ بھی انہوں نے ریکارڈ کروائے. تو یہ سب جو ہے تقریباً سارے مشترک ہیں، سب ایک ہی وہ سب ایک ہی جیسی باتیں کر رہے ہیں. سب ملا کے 132 بچے اور 10 وہاں کا عملہ، پرنسپل اور جو اسٹاف تھا 142 ہی سب ملا کے ٹوٹل 122 بچے اور باقی اسٹاف ممبرز. جو حال میں بچے تھے وہ اور سیکنڈ ایئر کا پیپر چل رہا تھا. میں آپ کو ان کے پیپرز کا کہ بچوں کی لاشیں پڑی ہے، جوان سیکنڈ ایئر کے لڑکوں کی، اور بڑی سکون سے اس کی ویڈیو بن رہی ہے اور بیچ میں فائرنگ کی آواز آ رہی. کیا کوئی بچہ اتنا دل گردے کا مالک ہو سکتا ہے کہ وہ اس حالات میں کوئی ویڈیو بنائے اور بہت سکون سے کیمرہ چلا اور بہت سکون سے بنائے؟ ہمارے بچے 12 بجے CMH پہنچ چکے تھے. اچھا، تو اس سے پہلے اس طریقے کی تصویریں کس نے لی؟ اور جب میں نے CMH سے اپنے ہسبینڈ کو فون کیا کہ آج وہ ایک بیٹی کی لاش مجھے مل گئی ہے، تو وہ مجھے کہتا ہے میں آرمی والوں سے بھاگ کے آڈیٹوریم میں کھڑا ہوں. آڈیٹوریم بالکل خالی ہے، صرف 6-7 لڑکوں کی لاشیں پڑی ہے، جوان لڑکوں کی. باقی یہاں سب کی لاشیں اٹھائی جا چکی. تو یہ پھر یہ بتائیے کہ یہ جو آپ لوگ کہتے ہیں کہ بہت بڑا سیکیورٹی بریچ تھا، اتنا کچھ ہوتا رہا وہاں پر کئی گھنٹے تک، یہ تو خیر اب سبھی کہہ رہے ہیں کہ پولیس گیٹ پر کھڑی رہی، اسے اندر نہیں آنے دیا گیا. تو یہ جو رپورٹ ہے اس میں کس کو ذمہ دار ٹھہرایا ہے اس پورے دہشت گرد واقعے کا، جس کو یہ جو بہت کلیئر الفاظوں میں فیلئر آف سیکورٹی لکھا ہوا ہے، اس میں بہت کلیئر الفاظوں میں لکھا ہوا ہے. اچھا، کہ اس پورے سانحے میں بہت زیادہ سیکورٹی کولیپس ہوا ہے، بہت زیادہ، اور فیلئر آف دا ایجنسی لکھا ہوا ہے. ایجنسیز کا اس میں لکھا کلیئر. اس میں یہ اسکول جو ہے نا یہ آرمی کے انڈر تھا جی. 24 گھنٹے یہاں آرمی جو ہے تو موجود ہوتی تھی. پھر جب امریکن کونسلیٹ پہ حملہ ہوا تو اسکول نے ہمیں پیرنٹس کو بلایا، سرکولر کیا کہ ہماری فورسز جو ہے تو آگے بارڈر پہ چلی گئی ہے، تو ہمارے لیے ممکن نہیں ہے کہ ہم اتنی آرمی مہیا کریں، تو آپ لوگ ہمیں پیمنٹ کریں کہ ہم باقی سیکیورٹی رکھیں. یقین کریں اس کے بعد پر فیملی پرائیویٹ لوگوں سے 500 اور جو سرونگ اور ریٹائر فوجیوں کے بچے تھے ان سے 150 روپے پر ہیڈ منتھلی چارج ہوتی تھی سیکیورٹی فیس. پرائیویٹ سیکیورٹی گارڈ رہتے تھے. اچھا، تو یہ اس کے باوجود بھی ان دن کچھ نہیں تھا. صرف 4 لوگ گیٹ پر موجود. اچھا، تو یہ انہوں نے جسٹس ابراہیم نے اپنی رپورٹ میں کچھ نام وغیرہ کچھ نہیں لکھے؟ اس میں اصل میں جو ہے زیادہ تر لوگوں کے جو کمنٹس ہیں اس ٹائپ کی بات لکھی ہوئی ہے کہ جیسے وہاں پر جو بریگیڈیئر مدثر ہے اور کرنل بلال تھا، اس ٹائپ کے جو لوگ ہیں وہ اس الزام لگاتے ہیں کہ یہ ذمہ داری جو ہے وہ 11 کور کی تھی. دوسرے لوگ کہتے ہیں کہ نہیں، یہ ذمہ داری جو ہے وہ 11 کور کی نہیں آتی بلکہ 102 بریگیڈ کی آتی ہے. مطلب اس ٹائپ کے اس میں کمنٹس ہیں، مطلب ایک دوسرے پہ جو ہے وہ الزام ٹھہراتے ہیں کہ یہ سیکیورٹی کے ان کو کرنا چاہیے تھا، وہ کہتے ہیں اس کو. تو مطلب دونوں کی ان کی کنکلوژن سے انہوں نے اسپیسیفک کوئی نام مطلب نہیں ڈیفائن کیا، لیکن انہوں نے یہ کلیئر لکھا ہے کہ اس پورے میں سانحے میں جو ہے وہ سیکورٹی کولیپس ہوا ہے، سیکورٹی کے نہ ہونے کی وجہ سے یہ. اچھا، تو ابھی اس رپورٹ کے بعد کوئی جو سزائیں وغیرہ نہیں ملی، مقدمات ابھی شروع نہیں ہوئے؟ جو سزائیں ملی ہیں وہ ہمیں نہیں پتا کہ وہ کون تھے لوگ،
हमें ना बताया गया ना हमें दिखाया कि वो कौन थे। इवन कि जब ये सानिया के तकरीबन कोई 15-20 दिनों बाद जो है वो कोर कमांडर ने हमसे जो है वो मीटिंग की थी, तो जिसमें उन्होंने ये भी जिक्र किया था कि आप और बच्चे पैदा कर लें। तो उसी मीटिंग में उन्होंने हमें कुछ तस्वीरें दिखाई, और वो तस्वीरें जो थी जब देख ली हम सब पेरेंट्स ने, तो वो तस्वीरें हमने पहले भी 1 महीना पहले हम देख चुके थे वो तस्वीरें। और वो पेशावर में जो एयरपोर्ट है उसमें धमाका हुआ था, दहशतगर्दी टाइप हुआ था। तो वो वाले मुजरिम, उन्होंने वो APS के मुजरिम करके हमें, अच्छा, वो भी फेक, उन्होंने हमें फेक बताया सब। तो आप लोगों का रिस्पॉन्सिबल पर्सन हमें इस तरह की फेक बातें बताता है, अच्छा, फेक तो तस्वीरें दिखा के कहते हैं कि ये उसका हमले। आप लोग जो जिन बिग बॉसेस के नाम ले रहे हैं, जो उस वक्त के आर्मी चीफ हैं, जो उस वक्त के ISI के वो थे, कमांडर थे, सरबराह थे, जहीरुल इस्लाम वगैरह, और भी आप लोग, जाहिर है कि वो जो वजीर आला हैं उस वक्त के, वहां के खटक साहब, उन सब के, परवेज खटक है, जी जी, इन सब के नाम आप लोग ले रही हैं, लेकिन इनके खिलाफ तो शायद FIR भी दर्ज नहीं हुई। तो आपको लगता है कि इनको कभी अदालत के कटहरे में लाना पड़ेगा? लास्ट हमारी जो सुप्रीम कोर्ट में समाअत थी, तो हमने जज साहब से यही चीज की दरख्वास्त की कि हम जो है इन तमाम जो लोग हैं इनके नाम पर FIR का ऑर्डर चाहते हैं। कि जो आए थे XYZ, वो तो खुद किसी ऑर्डर के साथ आए थे ना, किसी ने उनको ऑर्डर दिया, तो ये ऑर्डर देने वाले लोग कौन है? और जब ये सब कुछ हो रहा था तो ये किस हाथी के कान में सोए थे? जब आप कुर्सियों पे बैठे हैं तो आप जिम्मेदार हैं, आप सिर्फ कुर्सी के लिए नहीं बैठे हैं, आप जिम्मेदारी लेके बैठे हैं। इस तरह से है कि 28 अगस्त को ये ट्रेड लेटर मौसूल हुआ था, जिसमें स्पेशली आर्मी पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज का जिक्र था, और पिशावर में आर्मी पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज यही एक ही है। ये थ्रेट लेटर आ चुका था, ये सारे आराम से सो रहे थे। जब हमला हुआ, ना पुलिस को छोड़ा गया, ना किसी और को छोड़ा गया, आराम से बच्चों को वहां जो है ना, जो इनका जी चाहा बच्चों के साथ किया। जब तक ये चाहते रहे बच्चों के साथ ये खून की होली खेलते रहे, जुल्म करते रहे। सबसे बड़ी बात यह है कि अगर दहशतगर्द अंदर घुसते थे, या तो वो जिंदा पकड़े जाती या उनकी लाशें निकली। बिल्कुल। ना तो इस स्कूल से किसी को जिंदा पकड़ा गया, ना इनकी लाशें बरामद। किसी ने देखी। जब बादशाह खान यूनिवर्सिटी पे हमला हुआ तो वहां की दहशतगर्दों को आम आवाम के सामने निकाला गया और लोगों ने उनको देखा। उनको तसल्ली हुई कि हाँ दहशतगर्द आए थे और उनकी लाशें गई है। इन्होंने जो फांसियों का कहा है, तो अगर आप उनका बैकग्राउंड देखें तो जिसको फांसी दी गई है जी, वो 10 साल से प्लान जेल में कैद था, लेकिन वो इस वाकये का मास्टरमाइंड था। खुदा के बंदो, जो एक बंदा खुद जेल में कैद है, वो कैसे मास्टरमाइंड बन सकता है? आप कैसे उससे हमारी तसल्ली करा सकते हैं कि वो इस वाकये का मास्टरमाइंड है? और जिन्होंने खुद तस्लीम किया कि हम इस वाकये के जिम्मेदार है, हमने किया है, वो इनके मेहमान थे और वो इनके पनाह में है, और उनको जो है तो ये हर तरह की वो दे रहे। बात ये नहीं है, हमारे बच्चे गए हैं, जुल्म हुआ है, और अगर हम भी इसी तरह लोगों की तरह खामोश होते रहे तो इसी तरह हम बच्चे पैदा करते रहेंगे और आप लोग उनको जो है तो इसी तरह काटते रहेंगे। तो शहाना और फलक न्याज, आप लोग, हाँ जी, आप लोग जो हैं और आपके साथ और भी वालिदैन होंगे, तो आप लोगों पे बहुत ज्यादा दबाव तो होगा कि इस मामले को ज्यादा ना उठाइए। शुरू में तो बहुत दबाव था, बहुत ज्यादा। मेरे हस्बैंड को तो बहुत ज्यादा ऐसी कॉलें भी आती थी, और एक दफा बल्कि उनको वो सदर की तरफ को जा रहे थे तो उनको मतलब रुकवा के दूसरी वैन में बिठा के उनको कहीं ले जाया भी गया, और गाड़ी जो थी उनकी कोई और ड्राइव करके उस जगह तक लेके गए और उनसे पूछगछ की गई। लेकिन बस अब मेरे ख्याल में
उनको भी शायद यही लग रहा है कि ये चुप कभी नहीं बैठते, अगर ये ज्यादा अगर हम इस तरह की कोई हरकतें करेंगे तो ये इस पे और ज्यादा शोर मचाएंगे। और अब तो कितने लोग हमें जान गए हैं, अब तो मेरे ख्याल में उनके लिए ये और बहुत ज्यादा खतरनाक किस्सा होगा कि अगर कुछ भी वो हमें नुकसान देने की कोशिश करें। और जहां इनका प्रेशर काम नहीं करता तो ये हमारे लिए इतना कर देते हैं कि हम पे मीडिया बैन लगा देते हैं, हमसे ऐसी लोगों को हम मिलना बंद कर देते हैं कि जहां से हमारी बात कहीं पहुंच सके। हमारी ऊपर 11 कोर के दरवाजे बंद है, हमारी ऊपर जो है तो हुकूमत के दरवाजे बंद है। यकीन करें इस कमीशन के लिए जितनी मेहनत हमने की, इतने बड़े वाक़ये के बाद ना हमारे बच्चों का किसी ने नोटिस लिया, ना किसी ने FIR दर्ज की। कमीशन के लिए जब साकिब निसार साहब आए थे पेशावर तो हम माए बड़ी मुश्किल से सुप्रीम कोर्ट में घुस के और उनके सामने हमने बैन की, अपना रोना रोया। तो उन्होंने जवाब में कहा कि मुझे तो इस चीज का पता नहीं, अरे मुझे तो नहीं पता कि यहाँ बहुत बुरे हालात है। चीफ जस्टिस साहब ये कह रहे हैं हालात है, हमें तो कहा गया कि ऑल इज वेल, बस वो उनको सब कुछ हो गया है, वो सेटिस्फाई है, बस वो सही। आज तक किसी ने कबूल नहीं किया कि ये किसकी जिम्मेदारी थी और किसकी नेग्लिजेंस थी और किसकी वजह से हुआ है। सबसे जो हमें भी अजीब सी बात लगती है कि मतलब किसको फायदा हो गया इससे, फायदा किसको हो गया, किसको, यही मैं कह रही हूँ कि क्या हुआ है? अगर किसी ने साजिश की है इसकी पूरे वाकये की, जैसे कि आप लोग ने शुरू में जिक्र किया कि जिस तरह से एक हॉल में बच्चे बंद थे और सब दरवाजे भी बंद थे, तो अगर ये साजिश थी तो इसका फायदा किसको हुआ? किसी को भी तो नजर नहीं आता। हमने जो अपनी खुद ऑब्जर्वेशन की है तो मुझे तो यही लगा है कि जब ये सानिया हुआ उसके बाद ज़रबुल हर्ब, रद्दुल फसाद, इस टाइप की जो चीजें हुई तो मुझे तो लगा कि हमारी जो अक्सरी क़यादत है उसका ही मुराद बुलंद हुआ। जनरल राहील कहाँ से कहाँ पहुंच गए इसी पर कि वो चुन चुन के दहशतगर्दों का खात्मा करेंगे और APS के बच्चों का बदला लेंगे। तो मुझे तो लगा सिर्फ हमारी जो एस्टेब्लिशमेंट है सिर्फ उसका ही मुराद बुलंद हुआ, बाकी हमारा तो बेड़ा गर्क हो गया। आवाम जो है उनकी हमदर्दियां भी कुछ हद तक हमारे वक्त थी, लेकिन फिर हमें भी इस मतलब ब्लैकमेल किया, क्या कहा गया कि ये दीज आर ब्लैकमेलर, इसलिए कि जब हम उनसे कुछ मांगते हैं यही कहते हैं कि हमें इंसाफ दो, इंसाफ दो, तो ये कहते हैं ये ब्लैकमेलर है। हमारे लिए ऐसे प्रोपेगेंडा बनाते हैं कि ये पीपल जो है वो ब्लैकमेलर जी। मतलब तो इंसाफ लेना हमारे लिए कितना मुश्किल हो गया। तो शाहाना अब तो ये पूरा केस उसमें है सुप्रीम कोर्ट में, तो अब आप लोगों को लग रहा है आपके ये अब कुछ इंसाफ मिल सकेगा आप लोगों को? जहां तक ये हमारे जो चीफ बैठे थे 3 जस्टिस, तो उनका तो रवैया बहुत अच्छा था। मतलब हमें तो इस तरह अंदाजा हुआ कि वो हमारे साथ पूरी हमदर्दी रखते थे और वो शायद हमारे दुख को समझ भी रहे थे और उनको अब इस गम की ग्रेविटी का भी पता चल गया है कि कितना ज्यादा इन मदर्स ने सफर किया है और वो सफर कर रहे हैं। इससे कि हमेशा हमारे बारे में तो यही प्रोपेगेंडा किया गया और जब समाअत हुई तो अटॉर्नी जनरल जो है वो भी उन्होंने ये कहा कि हमने इनको ऑलमोस्ट इनकी जितनी भी वो थी हमने इनको कंपेंसिएट कर दिया। दे यूज द वर्ड कंपेंसिएट, हमारे बच्चों की शहादत, उनकी लाशों को हमारे साथ कंपेंसिएट करके हमें बस ऑल इज वेल कर दिया गया कि सब कुछ सही है, बस हो गया। इमरान खान जब आ गए तो उन्होंने भी हमारे लिए यही वर्ड यूज किया कि मैं जो कुछ कर सकता था मैंने उस टाइम किया और मैंने इनको कंपेंसिएट किया। तो जस्टिस ने उसी वक्त कहा कि वो तो सब कुछ वापस करने को तैयार, इससे कि उससे पहले समाअत हुई थी तो वो अटॉर्नी जनरल साहब बार बार यही कह रहे थे कि हमने इनको सब कुछ दे दिया है, हम इनके लिए और क्या करें। तो मैंने उसी वक्त चेकबुक में साथ लेके गई थी कि मैं मेंटिस के लिए तैयार थी और मैंने उसी वक्त उनको कहा कि अगर ये लोग कहते हैं, अगर ये इंसाफ हमें इस चीज में नहीं दे रहे कि इन्होंने हमें कंपेंसेट किया है तो वो सारे पैसे हम इनको वापस करने को तैयार करेंगे। मैं कहती हूँ कोई पेरेंट्स जिनके बच्चे चले गए हो, इंसान अपने बच्चों के ऊपर कोई सौदाबाजी नहीं करता। बिल्कुल दुरुस्त कहा आपने। तो अब जबकि TTP से मुज़ाकरात हो रहे हैं तो उस पर आप लोगों के क्या, आपके उस पे जो हैं तासुरात हैं और आप लोग क्या उसके बारे में, जाहिर है कि कुछ ना कुछ आपको तशवीश तो होगी।
جی بالکل، یہ تقریباً سلسلہ جو ہے مہینے سے چل رہا ہے، اور یہ بار بار مطلب ٹی وی پہ بتایا جا رہا ہے کہ ابھی مذاکرات ہو رہے ہیں سب کچھ. تو ہم نے اس پہ بہت زیادہ، جیسے ہمیں پتہ چلا تو ہم نے اس پہ بہت زیادہ احتجاج کیا. ایون کہ ہم اسلام آباد بھی گئے اور وہاں پر ہم نے اپنا ریکارڈ کیا احتجاج. پشاور پریس کلب میں بھی ہم نے 2 دفعہ بلکہ کیا. مختلف ٹی وی کے چینل جو ہیں اس میں بھی ہم نے مطلب مسلسل اسی چیز کا مطلب بیان دیا کہ ہم بالکل اس کے خلاف ہیں، اور ان کو جو طالبانوں کو معافی دی جا رہی ہے، ان کو سٹیزنز بنانے کی جو بات کی جا رہی ہے، یہ بہت غلط ہے، اور ہم اس کا پرجوش احتجاج کرتے ہیں. اس لیے کہ وہ جو طالبان ہیں، انہوں نے پہلے بھی جب ان کے لیے پاکستان کے دروازے کھلے تھے تو ان کا تاریخ میں مطلب یہ چیز بالکل ریکارڈ ہے کہ کس طرح انہوں نے یہاں پہ اپنی جڑیں بنائی، کس طرح دہشت گردی کے وارداتوں میں وہ ملوث رہے، اور کتنے زیادہ نہایت معصوم لوگوں کا انہوں نے جو ہے وہ خون بہا. تو یہ اس طرح کے مذاکرات کرنے سے دوبارہ میں کہتی ہوں کہ اس سے وائلنس جو ہے وہ الائیو ہوگا، اور ہمارے جو آرمی کے مختلف آپریشنز ہوئے اسی دہشت گردی کو ختم کرنے کے لیے ہوئے، اسی طالبانوں کے ایک ایک بندوں کو، دہشت گردوں کو ختم کرنے کے لیے ہوئے. تو پھر مطلب کہ ان کے جو اس میں آپریشن میں لوگ شہید ہوئے، تو اس کا مطلب ہے وہ ساری قربانیاں سب جو ہے وہ رائے گاہ چلی گئی. ان کی کوئی ریئلائزیشن نہیں ہے کہ مطلب کہ جن لوگوں نے یہ کام کیا ہے آپ ان کو معافی دے دیتے ہیں، آپ اس کا مطلب ہے کہ لی گئی تو مطلب وہ سب ویسٹ ہو گیا. اور اس بات کی کیا گارنٹی ہے، اس بات کے کون ان کی سیکیورٹی اس بات کی دیتا ہے کہ وہ دوبارہ پاکستان میں اندر گھس کے اپنے ٹھکانے نہیں بنائیں گے؟ وزیرستان میں کیا مطلب وہاں سچویشن رہی، سوات میں کیا ہے، آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتی ہوں، سب دنیا جانتے ہیں کہ وہاں پر کس طرح لوگوں نے اپنے گھر چھوڑ کر جو ہے وہاں پر آپریشن کے لیے مطلب وہاں پہ ہوا، اور لوگ کتنے بے گھر ہوئے، کیا حالات لوگوں پہ گزرے، کتنے ہمارے معصوم فوجی جوان جن پہ اتنا پیسہ لگتا ہے اس پاکستان کا ایک کیڈٹ کو تیار کرنے میں، ان ماؤں سے پوچھے کہ جب وہ یونیفارم پہنا کر اپنے بچوں کو بھیجتی ہے سرحدوں کی حفاظت کرنے کے لیے، اور یہ والے دہشت گرد جو ہے ان کی لاشیں ان کے یونیفارم سمیت ان کے گھر پہنچا دیتے. یہ اس چیزوں سے ہم سے زیادہ کون جانے گا جنہوں نے اپنی بچوں کی لاشیں اٹھائی ہیں. میں کہتی ہوں جس طرح ان کی مائیں روتی ہیں اسی طرح ہمیں پتہ ہے اس طرح ہم بھی روتے ہیں. بالکل ان کی ساری قربانیاں مطلب اپنے ضائع کرتی رہ گا کرتی، وہ کس کھاتے میں چلے گئے؟ تو آپ ہم سے تو پوچھیں، ہم تو زندہ ہیں نا، آپ ہم سے تو بات کریں کہ یار ہم آپ کے بچوں کے دشمنوں کو معافی دینے جا رہے ہیں، ان کے ایک ٹیبل پہ لانے جا رہے ہیں، ان سے بات کرنے جا رہے ہیں، کیا آپ لوگ کیا کہتے ہیں؟ اگر کوئی جرم کرتا ہے تو اس کی سزا ہوتی ہے نا، آپ اس کے ساتھ بیٹھ کے مذاکرات نہیں کرتے. وہ قاتل بھی ہیں، وہ دہشت گرد بھی ہیں، لیکن ہم پھر بھی ان کے ساتھ ایک ٹیبل پہ بھی بیٹھ رہے ہیں، مذاکرات بھی کر رہے ہیں. مجھے تو لگتا ہے ہمارے پاکستان کا کوئی آئین نہیں ہے، کوئی نظام نہیں ہے، کوئی سسٹم نہیں ہے، بس ایک اللہ کی ذات ہے جو چلا رہی ہے. جسے کہ میں تو بالکل اس پہ بلیو کرتی ہوں کہ کسی بھی دہشت گرد کے ساتھ جو کسی کی جان لیتا ہے وہ ایک دہشت گرد ہے، وہ ظالم ہے، اور اس کے لیے کوئی معافی کی کہیں گنجائش نہیں ہے. ٹیررسٹ از ٹیررسٹ، بس، اور کچھ بھی. اور شاہانہ آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں کہ یہ صرف سول افراد ہی نشانہ نہیں بنے اس دہشت گردی کا، بلکہ جو مسلح افواج کا کوئی مرکز انہوں نے نہیں چھوڑا جہاں پر حملہ نہ کیا ہو. کوئی ایسی جگہ نہیں تھی کہ جہاں پر انہوں نے حملے نہ کیے ہوں. تو لہٰذا یہ تو لمحہ فکریہ ہے سب کے ہی لیے کہ وہ مل کے سوچیں کہ یہ لوگ جن کے ہاتھوں پر خون ہے انسانوں کا، کم سے کم ان سے تو مذاکرات نہ کیے جائیں. لیکن ابھی تک تو یہ واضح ہی نہیں ہے کہ مذاکرات کس سے ہو رہے ہیں. کچھ سمجھ میں ہی نہیں آ رہا، کیونکہ ابھی دیکھیے کورٹ میں آپ لوگ شاید وہاں موجود ہی ہوں گے کہ وزیر اعظم صاحب پھر یہ فرما گئے کہ 2.5 لاکھ لوگ جو ابھی 15 اگست کے بعد پاکستان کے راستے باہر نکلے ہیں اس میں بہت سے دہشت گرد، القاعدہ اور یہ TTP والے اور بلوچ دہشت گرد جو ہیں وہ پھر یہاں پر آ گئے. اب آپ یہ بتائیے کہ اتنا کچھ سفر کرنے کے بعد
इसके बावजूद आपने बॉर्डर्स पे ना ये नहीं देखा कि कौन लोग अंदर आ रहे हैं? 2.5 लाख लोग तो कोई ऐसे नहीं होते, और वो कोई एक वक्त में तो नहीं आए हैं, वो तो मुसलसल आते रहे हैं कई दिन तक, और यहाँ से फिर बाहर जाते रहे, और हो सकता है कि उनमें से बहुत से फिर यहीं पर रह भी गए हों। तो अभी भी कोई मतलब जो सिस्टम है, जो निजाम है, वो पूरी तरह काम नहीं कर पा रहा, और आप कह रहे हैं कि जी मुज़ाकरात जो है तकरीबन मुआहिदा हो गया है, कभी कहते हैं हो गया है, कभी कहते हैं नहीं हुआ है, अभी तक ये वाजे तो नहीं है। नहीं, इस तरह से है कि अभी तक वाजिह तो नहीं हुआ, लेकिन इमरान खान ने, शेख रशीद ने, सदर अलवी साहब ने, इन सब ने कहा कि हम इनको माफ कर रहे हैं। अफसोस का मुकाम तो ये है कि हम एक आजाद पाकिस्तान में रह रहे हैं, बिल्कुल, लेकिन यहाँ की आवाम आजाद नहीं है, हम अब भी गुलाम हैं। जब भी इनका जी चाहे हमें कुचल के गुजर जाए, जब भी जी चाहे हमारी कुर्बानी दी जाए, जब भी इनकी बात आए, जहां इनको फायदा हो, ये उसको माफ करे, जिसको माफ करना चाहे माफ करे। सबसे बड़ी बात आप ये ले लें कि एहसान ने मीडिया पे बैठ के कहा कि हाँ मैं एपीएस का जो है तो इसको एक्सेप्ट करता हूं, ये हमने किया है, ठीक है, बिल्कुल। फिर वो कैसे तुर्की पहुंच सकता है? अगर आप एक मुजरिम की जो है तो हिफाजत नहीं कर सकते, तो आप अपनी पूरी मुल्क की हिफाजत कैसे करो? जब आप बॉर्डर पे खड़े हैं और दहशतगर्द आ रहे हैं और दहशतगर्द जा रहे हैं, और जब आप एक स्कूल को नहीं बचा सकते, आप पूरे मुल्क को क्या बचाएंगे? सबसे बड़ा सवाल तो ये है कि हमारी हिफाजत कौन करेगा? तो मगर मुझे शाहाना और फलक नियाज आपसे ये पूछना है कि आप लोगों की जो तहरीक है, जो इसके स्कूल के वालिदैन की, ये आगे क्यों नहीं बढ़ पा रही? क्योंकि देखिए पूरा पाकिस्तान मुतासिर हुआ है, तो आप लोग क्या ये कोशिश करेंगे कि और लोगों को भी साथ मिलाइए और पूरी अवामी एक रायमा बने जो जोर दे सके कि आप लोगों को कुछ चीजें अवाम के सामने लानी होंगी और दहशत गर्दों को आपको सजा सबके सामने देनी होगी बता के? तो कुछ आप लोग इस कोशिश में हैं? ये तो बहुत ज्यादा जब हम चीखे मार रहे हैं और हम उसमें नामजी जो है वो हाइफ्स के ले रहे हैं, तो जाहिर बात है जब आप हाइफ्स के लाभ लेंगे तो आपके साथ कौन खड़ा होगा? खड़ा कौन हो सकता है आपके साथ? आपकी इस बात को आगे कौन बढ़ाएगा? कोई नहीं। इससे कि अगर हम पॉलिटिकल पार्टीज हमारे साथ आती हैं तो वो अपनी स्कोरिंग में लग जाती हैं। ना हम चाहते हैं कि कोई दूसरी सिविल सोसाइटीज हैं या इस टाइप के लोग हैं वो हमारे साथ आए, इसलिए कि जब इस तरह का कोई किस्सा आता है तो वो हमारे ही बच्चों की शहादतों के सर पे अपने आप हमारे बच्चों के शहादतों को कैश करने पे लग जाती। यकीन करें हम वो दुखे हुए हैं। हमें सिर्फ अगर चाहिए तो हमें इंसाफ चाहिए, और इंसाफ के लिए हम उन लोगों ने इस दफा सुप्रीम कोर्ट में यही नाम दिए कि हम यही समझते हैं कि यही असल में जिम्मेदार है। अब इन्होंने जब किसी चौकीदार को, जो कमीशन में लिखा हुआ है, चौकीदारों को और छोटे सिपाहियों को इन्होंने अगर सजा दी, जिसपे मतलब जो हमारी इससे पहले समाअत हुई थी, तो उसमें जज साहब ने पूछा था कि आप क्या चाहते हैं, तो उसी वक्त मैंने कहा कि आप जब आप कमीशन ने आपने पढ़ी है उसमें आप देख लें कि हमेशा छोटे रैंक्स को सजा मिल गई है, लेकिन जो हाई अप्स हैं, जो हमारी जमीनों के खुदा हैं, वो हर चीज से फारग होते। अभी जब इनके कोर्ट मार्शल और इन सब के जब उन्होंने सजाएं हमें गिनवानी शुरू की, तो आप देख लें इसमें मेजोरिटी सारे वो लोग थे जो सिपाही थे और जिनको जो इंतजार करे थे ऊपर से ऑर्डर ना आने का, और उनको ऊपर से ऑर्डर था कि आप लोगों ने ना घुसना है अंदर और ना फायरिंग करनी है। उनको इस चीज की सजा दी गई है। तो उनको सजा किस बेचारों को दी गई है कि वो ऑर्डर मान रहे थे। आप लोग ये चाहते हैं कि कोई JIT तर्ज की कोई बहुत बड़ा कमीशन बनी जो इस पूरे वाकये की असर नौ फिर तफ्तीश करे और पूरी तहकीकात करे? हमें इस कमीशन में इतने कोई से कि जब उन्होंने क्लियर कर दिया, और हम शुरू दिन से यही कहते रहे कि सिक्योरिटी कोलैप्स हुआ है,
सही मोटे अल्फाजों में 2-3 जगह पे ये क्लियर लिखा हुआ है कि इसमें सिक्योरिटीज की नेग्लिजेंस की वजह से, नेग्लिजेंस वर्ड यूज हुआ है कि सिक्योरिटी की नेग्लिजेंस की वजह से और सिक्योरिटी फेलियर की वजह से ये सानिया पेश आए। क्लियर अल्फाजों में लिखा है। हमें तो इस कमीशन में कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, बेशक उस कमीशन में स्पेसिफिक नाम नहीं दिया गया, लेकिन उसमें उन्होंने डायरेक्शन तो दी है कि ये वजह से ये हुआ है। तो हम तो यही कह रहे हैं कि जब सिक्योरिटी लैप्स हुआ है तो सिक्योरिटी वाले लोग कौन है, उनको पकड़ ले, जो उस टाइम वहां बैठे थे, जिन्होंने ऑर्डर नहीं दिया, जिन्होंने सही एक्शन नहीं लिया, जिन्होंने सही डिसीजन नहीं लिया, हमारे बच्चे चले गए। सही काम करते तो शायद इतनी कैजुअलिटीज नहीं होती, कसम से बहुत बच्चे बच जाते। नहीं किया उन्होंने कुछ, वो बेचारे निहत्ते मासूम बच्चे लवारसों की तरह गोलियां खा रहे थे। वो दहशतगर्द बार बार आके उनको जो है वो अपनी बंदूक से टटोल रहे थे कि कोई जिंदा है, कोई सांस ले रहा है, कोई हिचकी ले रहा है, कुछ की आंखें खुली हैं ताकि उनको मार दिया जाए। इवन कि मेरे असफन का जो दोस्त था, तो मैंने उसे कहा कि बेटा आप किस तरह भाग रहे थे? उसने कहा है कि आंटी असफन गिर गया था और मैं उसका हाथ पकड़ रहा था, उसे कहता उठो असफन तुम उठो, तो शायद आंटी उसको बैक पे गोली लगी थी। मैंने कहा वो वैसे सही था? उसने कहा आंटी वो बिल्कुल सही था। और वो बच्चा जाके एम्बुलेंस में उसको असफन ने कहा तुम जाओ मैं आता हूँ, और वो उसका हाथ छोड़ के उसने उसका असफन का हाथ कस के पकड़ा था, असफन ने खुद उससे अपना हाथ छोड़ाया। उस बच्चे ने मुझे कहा, वो असफन का बहुत बेस्ट फ्रेंड है। और फिर एक और बच्चे ने जो गाजी हुआ है उसने मुझे कहा कि आंटी वो ये सारे बच्चे करा रहे थे, मतलब किसी को कहीं कहीं गोलियां लगी थी लेकिन फिर भी उनमें जान थी। टेररिस्ट ने आके इनके करके जो करा रहे थे बच्चे, उनके सरों पे सही रख के अपनी गन और ठा ठा करके सबको मारा है। और जब तक वहां खामोशी नहीं हुई उन्होंने वो जगह नहीं छोड़ी। लोग जो है इसको हमारे आंसू देखेंगे लेकिन कसम से वो फील नहीं करेंगे। बिल्कुल सही कह रही हैं। मैं खुद ये सोच रही थी कि मेरा बेटा कितना डरा होगा, उसने मुझे बुलाया होगा, उसने पापा कहा होगा, उसने मम्मा कहा होगा। मैं कहती हूँ कि वो सीन मेरे बच्चे ने कितनी तकलीफ से वो टाइम गुजारा होगा, वो 5-10 मिनट, मुझे नहीं पता कितना टाइम होगा, लेकिन उसको कितनी तकलीफ हुई होगी। काश कि मैं वो टाइम वापस ला सकती हूँ, मैं बचा सकती हूँ उसे। बिल्कुल मैं कह रही हूँ ना कि मैं उस तकलीफ को मैं फील कर सकती हूँ कि मेरे बच्चे ने कितनी तकलीफ सही उसने। उसकी मैं आपको पिक्चर भेजू जो उसकी डेड बॉडी की है, विक्की मनोज के होंठ बिल्कुल खुश्क है, जिस तरह जैसे किसी पे एकदम खौफ तारी होता है ना, उस तरह उसके होंठ बिल्कुल खुश्क है, जैसे कोई पानी के लिए तड़प रहा होता है, जैसे किसी का रोजा होता है 3-4 दिन से और उसके होंठ खुश्क हो। इतनी तकलीफ में चला गया मेरा बच्चा। क्या ये भूल जाएंगे? क्या आपको लगता है ऐसे लोग, ऐसे पेरेंट्स जिनको इस तरह की लाशें मिले, वो किसी तरह का सौदाबाजी कर सकते हैं? क्या वो खामोश भी बैठ सकते हैं? जो कि शहादतों ने तारीख बनाई है। बिल्कुल। और अब हम तारीख बनाएंगे, नहीं जोड़ेंगे अपने बच्चों के कातलों को। मुझे लगता है हमारे इस थाने के इस केस के बाद अगर सुप्रीम कोर्ट से हमें बहुत अच्छा नतीजा मिला, जो अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह करे कि बिल्कुल मिले इंशाल्लाह, यकीन करें कि ये सिर्फ हमारे लिए नहीं, आने वाली नस्लों के लिए भी काम आएगा। बिल्कुल। फिर एंदा जिस तरह हम चीखें मार रहे हैं, अगर कोई और सानिया होगा तो वो लोग भी चीखें मारेंगे। और यकीन करें, और इसी तरह के नाम जो हम जमीनों के खुदा के नाम उनको दे रहे हैं, इसी तरह वो भी देंगे। तो ये जमीनों के खुदा जो है वाकई जमीन पर आ जाएंगे, जो भी आसमानों पे बैठे इस जमीनों पर आएंगे। और आप आवाम के लिए नहीं बचाएंगे उनको, अपनी कुर्सियों के लिए बचाएंगे लोगों को, इसलिए कि ये मरेंगे तो हम जाएंगे, हमारा बेटा गरक होगा। तो इसलिए इनको बचाओ, इनकी हिफाजत करो। अगर हमने कुर्सियां अपनी बचानी है तो इनकी हिफाजत करो, तो ये निजाम सारा सही हो जाएगा। छोटे लोगों को सजा देंगे और मराते ये लेते हैं, तनख्वाह ये लेते हैं, गरीब बेचारे को फंसा देते हैं। बस अब ये नहीं होना चाहिए। बिल्कुल। कोई लोग कहते उठे, कोई वालिदैन तो थे जो बोल सकते थे, जो बयान कर सकते थे, जिन्होंने सब कुछ किया।
جی میرا تو خیال ہے کہ سبھی والدین کو آپ لوگوں کا ساتھ دینا چاہیے، گو کہ میں جانتی ہوں کہ آپ لوگ بہت کم ہیں تعداد میں. جی ہم آزاد ملک میں رہے بھی آزاد نہیں ہے. ہمارے ساتھ اکثر جو ہے نا وہ آرمی سے ریلیٹڈ ہے، وہ چھوٹے رینکوں کے مالک ہے، وہ بیچارے ساری عمر صرف سلوٹ کی عادی ہے اور صرف یس سر کی عادی ہے. ان کو بات کرنے کی اجازت نہیں ہے، ان کو دبایا جاتا ہے، ان کو مختلف طریقوں سے جو ہے تو بلیک میل کیا جاتا ہے. بالکل ہاں یقیناً ایسا ہوگا. کرے وہ اپنے بچے کے حق کے لیے بھی آواز نہیں اٹھا سکتے، وہ تو چپ چپ کے ہم سے رابطہ کرتے ہیں. جی وہ بالکل ہمارے ساتھ ہے، کوئی بھی ہم سے پیچھے نہیں ہے. اولاد کی درد ایسی چیز ہے نا کہ وہ کسی کو وہ نہیں کر سکتے، لیکن ان کی بھی مجبوریاں ہیں. مجھے علم ہے کہ آپ لوگوں کو ایک زمانہ تھا کہ اسلام آباد تک آنے بھی نہیں دیتے تھے، آپ پر وہ شیلنگ وغیرہ کر کے سب آپ کو واپس بھیج دیا تھا جب آپ لوگ اسلام آباد آنا چاہ رہے تھے مظاہرہ کرنے کے لیے. بالکل ہم جب بھی گھر سے نکلے ہیں، ہم جب بھی گھر سے نکلے ہیں، یقین کریں جتنا ان کی بس میں تھا، جن کو یہ روک سکتے تھے، جس طریقے سے روک سکتے تھے ان کو روکا گیا ہے. اب بھی جب ہم جاتے ہیں اور ہماری جتنی بھی بچوں کی پیرنٹس گورنمنٹ سروسز ہے یا وہ کہیں اور، تو ان کے لیے ایسے راستہ بنایا جاتا ہے کہ وہ ہمارے ساتھ جا نہیں سکتے. ہر طریقے سے کوشش کی جاتی ہے کہ ان کی آواز کو دبایا جائے، ہر طریقہ انہوں نے اپنایا ہے. لیکن ہمیں خدا نے جو ہے اور ہمارے بچے ہمارے ساتھ ہیں، اور پتہ نہیں کیا ہوتا ہے، خدا ہمارے لیے کوئی نہ کوئی راستہ بنا لیتا ہے. مجھے امید ہے کہ اب آپ لوگ جب کہ عدالت عظمیٰ تک پہنچ گئے ہیں تو انشاءاللہ آپ لوگوں کو انصاف ضرور ملے گا. بچے تو واپس نہیں آ سکتے لیکن آپ لوگوں کو انصاف ضرور ملے گا، اور صرف آپ کو نہیں بلکہ آپ لوگوں نے ایک پوری نسل کو، جو مستقبل کی نسل ہے اس کو آپ لوگ بچا رہے ہیں. یہ آپ لوگوں کو اس کا مطلب میں تو آپ کو سلام کرتی ہوں آپ کی اس جرت اور ہمت کو. اور بس آخر میں یہ کو کہ یہ بڑا ایک دل کو لگتا ہے یہ سوال میں پوچھنا چاہ رہی تھی، آج اگر آپ کے یہ بچے زندہ ہوتے تو کیا عمر ہوتی ان لوگوں کی؟ آج اگر یہ زندہ ہوتے تو ماسٹر کر چکے ہوتے، کوئی گریجویشن اور کوئی ماسٹر کا اسٹوڈنٹ ہوتا. اور اسفن جو تھا وہ اس ٹائم 15 سال کا تھا، میٹرک کا اسٹوڈنٹ تھا، تو وہ اس وقت 15 سال کا تھا تو ابھی 22 سال کا تقریباً ہوتا. اس سے کہ ابھی جنوری میں اس کی برتھ ڈے ہوگی تو وہ 22 سال کا ہوتا. اس سے کہ اس کے جتنے بھی سارے دوست ہیں تو کچھ انجینئرنگ میں چلے گئے، کوئی میڈیکل میں چلے گئے، تو وہ سارے جو ہے میڈیکل میں ڈاکٹر بھی بن گئے ہیں، اور جو انجینئر ہیں وہ انجینئر بھی بن گئے. شادیاں ہو رہی ہیں، اسفن کے تقریبی دوستوں اور کزنوں کے جو اس کے ساتھ تھے ان کی شادیاں ہو چکی ہیں. تو دوستوں آپ لوگوں نے ایک گفتگو سنی اے پی ایس کے شہید اسفن خان کی والدہ شہانہ اجون اور شہید نور اللہ اور سیف اللہ کی والدہ مسز فلک نیاز کی. کس طرح سے آپ لوگوں نے خود ہی دیکھا کہ وہ گریہ وزاری کر رہی تھیں اور وہ یہ کہہ رہی تھیں کہ انہیں انصاف ملنا چاہیے. آپ لوگوں کی اس بارے میں کیا رائے ہیں تو یہاں پر ضرور ہمارے ساتھ شیئر کیجیے گا. خدا حافظ.